अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ डॉक्टर अमजद अली मशहदी सब्ज़वारी। सिलसिला मशहदिया सब्ज़वारिया से पेश खिदमत है आज की हमारी इस मुख्तसर रूहानी नशस्त में। आज की हमारी गुफ्तगू शुनीद का जो महवर है, जिस टॉपिक को हम कवर करने की कोशिश करेंगे, वो एक बड़ा ही अहम सवाल है और वो अक्सर और बेशतर जो लगातार मेरी वीडियोस लोग देखते हैं, अक्सर और बेशतर उनका भी एक सवाल पैदा होता है। और अभी हालिया हमारे मुल्क पाकिस्तान के अंदर एक तरमीमी बिल पेश किया गया और सेनेट में उस बिल को मंजूर भी किया गया कसरत राय के साथ, और हम भी उस बिल का एहतराम करते हुए उस बिल से रिलेटेड मैं अपना मौक़िफ़ रखना चाह रहा हूँ। इसलिए हम आज की वीडियो को रिकॉर्ड कर रहे हैं। आज की हमारी वीडियो का जो मकसद है वो है कि हमने ब्लैक मैजिक को डिस्कस क्यों किया, हमने काले जादू को डिस्कस क्यों किया, सिलसिला हिंद के तंत्र को हमने डिस्कस क्यों किया, उसमें हमारा असल मकसद क्या था। क्या हम जादू को परवान चढ़ा रहे हैं? क्या हम माशरे के लोगों का जहन जादू की तरफ ला रहे हैं? क्या हम इस तरह की मालूमात को डिस्कस करके लोगों के अंदर वहम और तोहमात को फैला रहे हैं? तो हरगिज़ ऐसा कुछ नहीं है। देखें, हम मुसलमान हैं और हम बीइंग एज आ मुस्लिम कुरान और सुन्ना को फॉलो करते हैं। हमारे लिए हुज्जत दो चीज़ें हैं, एक अल्लाह का फरमान और दूसरा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहदीस पाक। तो एक सच्चा मुसलमान इन दो चीज़ों के अंदर रहते हुए अपनी ज़िंदगी को गुजारता है, ख्वाह वो दीनी हो या ख्वाह वो दुनियावी हो। देखें, हमने सिलसिला हिंद के तंत्र को डिस्कस किया, जिसमें मैंने तकरीबन 80 से ज़्यादा वीडियोज़ रिकॉर्ड करवाई और आप लोगों ने उन वीडियोज़ को देखा। अब मैं जो आपको असल इसके पीछे के हक़ाइक़ और हमने इसको क्यों इन वीडियोज़ को बनाया, इन वीडियोज़ से एक आम आदमी या एक माशरे को क्या फ़ायदा होगा, इसको हम डिस्कस करते हैं। या इन वीडियोज़ के अंदर हमने असल दर हकीकत किस चीज़ को डिस्कस किया। देखें, मैंने अपनी तमाम तर वीडियोज़ जिनके अंदर हमने ब्लैक मैजिक को डिस्कस किया, उनके अंदर हमने कहीं भी एक जगह भी नहीं कहा कि ब्लैक मैजिक ठीक है या कि हमने कोई ब्लैक मैजिक करने का तरीका बताया हो। ना ही मैं ब्लैक मैजिक जानता हूँ और ना ही मैंने कहीं किसी वीडियो में ब्लैक मैजिक का कोई तरीका या कोई मंत्र तंत्र, कोई कुफ्र या शिरकिया, कोई ऐसी चीज़ें मैंने ना ही बताई हैं। ताहम ये बात सच है कि हमने उसको ब्रीफली, बड़ी गहराई के साथ, डीपली उसको डिस्कस किया। उसके पीछे के जो मकासद हैं वो मैं आपके सामने रखता हूँ। देखें, हमने जादू को सिर्फ़ और सिर्फ इसलिए डिस्कस किया, हमने जादू को सिर्फ़ और सिर्फ इसलिए डिस्कस किया ताकि जादू की हकीकत को जाना जा सके। जब तक आप किसी चीज़ की हकीकत को नहीं जानेंगे तो आप उससे बच कैसे सकते हैं, आप उससे लड़ कैसे सकते हैं। अब आपका एक दुश्मन है, आप उसको बेहतर तौर पर जान ही नहीं सकते। उसकी ताकत, उसके हमला करने का तरीक़ाकार, उसकी क़ुव्वत, पावर, एनर्जी को आप जानते ही नहीं हैं, तो आप उससे लड़ कैसे सकेंगे। तो जादू को डीपली तौर पर समझकर जादू का इलाज करने के लिए हमने जादू को डिस्कस किया, एक चीज़। दूसरा, मेरी किसी भी वीडियो में हमने जादू क्या करने का जहन बनाने या जादू की फजीलत, जादू के फ़ायदे, ऐसी कहीं कोई चीज़ हमारी वीडियो में आपको कहीं भी देखने को नहीं मिलेगी। और हम हर उस वीडियो की तरदीद करते हैं, हर उस पैगाम की तरदीद करते हैं जो कि ब्लैक मैजिक की तरवीज के अंदर आती है, क्योंकि हमारा इस्लाम इस चीज़ के ख़िलाफ़ है। हमारा जो मुल्क पाकिस्तान का आइन है वो इसके ख़िलाफ़ है, क्योंकि किसी भी शख्स को अल्लाह और उसके रसूल के रास्ते से हटाकर कुफ्र शिर्क की तरफ लगाना, ये ना सिर्फ एक बहुत बड़ा गुनाह है बल्कि ये एक अजीम जुर्म भी बन चुका है। तो हमारी वीडियोज़ बनाने का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ लोगों के अंदर आगाही देना है, क्योंकि हर दूसरे तीसरे शख्स के जहन में एक बात है कि मेरे ऊपर जी किसी ने काला जादू कर दिया है। गली महल्ले में बैठने वाले आमिलीन अक्सर और बेशतर लोगों से बड़े पैसे बटोरते हैं सिर्फ ये कहकर कि आपके ऊपर काला जादू है। तो हमने लोगों को बताया कि ये इस कदर गलीज़ इल्म है, इसकी इस कदर गहराई है और इसके हामिल लोग अब बहुत कम हैं और पाकिस्तान में तो बिल्कुल भी नहीं है। तो आपको कहीं किसी से भी डरने की ज़रूरत नहीं है। ब्लैक मैजिक के अंदर बड़ी गहराई है और ब्लैक मैजिक हर शख्स नहीं कर सकता। वो एबनॉर्मल चीज़ें होती हैं जिसमें इंसान अपनी गंदगी का इस्तेमाल करता है
اور شیاطین کو خوش کرتا ہے۔ اس میں نہ صرف اس کا ایمان زائل ہوتا ہے بلکہ وہ معاشرتی طور پر ذلت اس کا مقدر ٹھہرتی ہے۔ ایک تو ہمارے یہ مقاصد تھے، اور دوسرا جادو کو ڈسکس کرنا کوئی بڑا جرم نہیں ہے۔ قرآن نے جادو کو ڈسکس کیا۔ جادو ایک قرآنی موضوع ہے، جادو ایک قرآنی موضوع ہے۔ ہمارا مقصد صرف اور صرف لوگوں کے اندر شعور اور آگاہی پیدا کرنا ہے کہ کوئی بھی شخص اگر یہ سوچتا ہے کہ میرے اوپر کالا جادو ہے یا فلاں نے میرے اوپر جادو کر دیا، تو ایسا کچھ نہیں ہوتا۔ جادو کی گہرائی کو سمجھیں، یہ ایک پورا پروسیس ہے۔ منفی قوتوں کو اجاگر کر کے کسی شخص کے اورا میں انجیکٹ کرنے کا نام جادو ہے، اور اس کے اندر لوگوں کو گھر چھوڑنا پڑتا ہے، لوگوں کو اپنی شادی نہیں کرنی پڑتی، اور وہ بڑا کچھ غلط کرتے ہیں، اور جو ہے نا ایب نارمل ایکٹیویٹیز پرفارم کر کے پھر وہ شیاطین سے معاہدے کرتے ہیں، اور دور دور تک ہمارے پاکستان میں ایسا کوئی شخص ہے ہی نہیں، تو پھر آپ پر جادو کر کون رہا ہے؟ ٹھیک ہے۔ اور جادو ایک قرآنی موضوع ہے۔ قرآن نے جادو کو ڈسکس کیا بڑی تفصیل کے ساتھ۔ موسیٰ اور فرعون کا قصہ جس کے اندر وہ رسیاں سانپ بن گئی، قرآن نے ڈسکس کیا۔ تو کیا قرآن جادو کو بڑھا رہا تھا؟ ہرگز نہیں۔ کسی چیز کو اس نیت سے ڈسکس کرنا کہ اس کی منفی پہلوؤں کو اس معاشرے کے سامنے اجاگر کرنا تاکہ لوگوں کو اس کے حقائق کا پتہ چل سکے، یہ جادو کو بڑھانا نہیں ہوتا، اس کو ترویج دینا یہ نہیں ہوتا، بلکہ ہم تو اس کی حقیقت سے آشنا کروا رہے ہیں آپ لوگوں کو، تاکہ آپ اس کی حقیقت کو سمجھیں اور بہتر طور پر اس سے بچ سکیں۔ آج میں پھر کہہ رہا ہوں کہ 95% لوگوں پر جادو نہیں ہوتا، وہ نفسیاتی بیمار ہوتے ہیں، وہ ہسٹیریا، ڈیمنشیا، شیزوفریزیا نامک بہت ساری بیماریوں کا وہ شکار ہوتے ہیں، اور وہ ذہنی طور پر ڈسٹرب ہوتے ہیں، وہ دماغی مریض ہوتے ہیں، جن کا میڈیکل کے لحاظ سے، ایکسرسائز کے لحاظ سے، یوگا کے ذریعے علاج بالکل ممکن ہے، اور ایسا ہو سکتا ہے۔ بغیر کسی پیر کے پاس جائے، بغیر کسی عامل کے پاس جائے بھی آپ اس کا علاج کر سکتے ہیں، اور یہ بالکل آسان ہے اور آسانی سے ممکن ہے۔ اور جادو ایک چونکہ قرآنی موضوع ہے، کیونکہ قرآن میں اللہ نے جادو کو نہ صرف ڈسکس کیا بلکہ جادو کا علاج بھی بتایا، اور آپ کے اور میرے آقا و مولا حضرت محمد مصطفیٰ سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم، خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جو کلام اترا، اس میں باقاعدہ چار کل اترے، اور اس میں خاص اہمیت معوذتین کو حاصل ہے جو اللہ کے نبی صبح شام پڑھتے تھے۔ جادو حضرت سلیمان کے دور کے جادو کو ڈسکس کیا گیا، ہاروت اور ماروت کے قصے میں جادو کو ڈسکس کیا گیا، سورہ ناس میں جادو کو ڈسکس کیا گیا، اور بھی جو ہے نا سورہ فلق میں جادو کو ڈسکس کیا گیا، اور بھی قرآنی آیات میں جادو کو بہت بیشتر مقامات پر جادو کو ڈسکس کیا گیا۔ یہ ایک قرآنی موضوع ہے، قرآن نے اس کو ڈسکس کیا، بخاری مسلم کی احادیث میں جادو کو ڈسکس کیا گیا۔ تو کیا ہمارا دین جادو کو بڑھا رہا ہے؟ بالکل نہیں۔ ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ جادو کرنے والا اور کروانے والا دونوں کافر ہیں، اور ہماری جادو کے اوپر بنائی جانے والی ویڈیوز کا صرف اور صرف یہی مقصد ہے اور مقصد تھا کہ لوگوں کے اندر آگاہی آئے، شعور آئے کہ جادو کوئی بچوں کا کھیل نہیں ہے کہ آپ کو گلی محلے میں بیٹھنے والے عاملین نے کہا کہ جی آپ پر جادو ہو گیا اور آپ نے اندھی تقلید ان کی شروع کر دی۔ تو ایسا کچھ نہیں ہے۔ جادو کی بڑی گہرائی ہے۔ جادو کی پروسیس کو آپ کو سمجھانے کا مقصد صرف اور صرف یہی تھا کہ تاکہ آپ بہتر طور پر اس سے بچ سکیں۔ جب کوئی شخص کسی چیز کی کمزوریاں، خوبیاں، خامیاں کو جانتا ہے تو تب ہی اس سے بہتر انداز میں وہ بچ سکتا ہے۔ باقی ہمارا اسلام جادو کو منع کرتا ہے۔ جادو اور کرنے اور کرانے والا دونوں واصل جہنم ہیں، دائرہ اسلام سے خارج ہیں۔ لیکن یہاں یہ بات بھی سچ ہے کہ جادو کو بطور انفارمیشن ڈسکس کرنا اور جادو سے بچاؤ کے لیے جادو کو ڈسکس کرنا یہ ایک قرآنی موضوع ہے، اور ہمیں شریعت اس کا باقاعدہ طور پر حکم دیتی ہے۔ ہمیں ہمارے اسلام کے اندر ایک مزاج ملتا ہے کہ جادو کو ڈسکس بھی کیا گیا، نہ صرف جادو کو ڈسکس کیا گیا بلکہ جادو کا علاج بھی ہمیں دیا گیا۔ تاہم یہ سچ بات ہے کہ ہم جادو کی کسی بھی طرح کوئی ترویج نہیں کرتے۔ ہم کسی بھی طریقے سے کسی بھی پلیٹ فارم پر جادو کو بڑھاوا نہیں دیتے۔ ہماری کوئی بھی ایسی ویڈیو نہیں ہے جس کے اندر ہم نے جادو کرنا سکھایا ہو، اور نہ ہی میرا ایسا کوئی دعویٰ ہے، نہ ہی میرے پاس کوئی ایسی چیزیں ہیں کہ میں نے کوئی دعویٰ کر رکھا ہو کہ میرے پاس بڑی بڑی شکتیاں ہیں اور میں یہ کر سکتا ہوں اور میں یہ کر سکتا ہوں۔ میں ایک سمپل عام شہری ہوں، ایک اسٹوڈنٹ ہوں علم روحانیت کا۔ تو جہاں لوگ اس پلیٹ فارم کو یوز کر کے مختلف چیزیں بتا رہے ہیں، وہاں پر میں نے چاہا کہ میں بھی یہ جو اسلام کا ایک مخفی علوم ہے علم روحانیت، روحوں کا علم، روحوں کے امراض،
नफसियाती अमराज उनका कुरानी इलाज और बाकायदा तौर पर कुरान से हट के भी मुख्तलिफ छोटे छोटे टोने टोटके जिसमें शरी कोई ममानियत नहीं है, उनसे हमने जादू का इलाज बताया। और आपको कहीं भी किसी भी आमिल के पास नहीं जाना चाहिए। हमारे प्लेटफॉर्म पे बिल्कुल फ्री ऑफ कास्ट जादू के बहुत सारे इलाज मुमकिन हैं, हमने बताए हैं। वो वज़ाइफ आप करें, ये सुन्नत रसूल है। मसनून दुआएं बता रखी हैं, आप उनको करें, आपको नफ़ा होगा। बहुत शुक्रिया। अस्सलामु अलैकुम।